टाठू बच्चों, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। टाठू बच्चों अस्सलाम अलैकुम। आज छ अस मौजू 8th किस कश्मीरी छ अस परन। अत छ अस मौजू इल्म छ बड़ दौलत। अत लको अस मजमून आज। इल्म छ अख अजीम तो लाजवाल दौलत युस हर अकिस इंसानस पज हासिल करन। इल्म वराय छ इंसान अख हैवान यमिस न हेस ते न होश आसान छ। इल्म छ नूर ते जहलत अनगुट इल्म वराय छ इंसान मर्द तो इल्म सत छ अकल पौद गछान। इल्म सत छ इज्जतस हुरर सपदान। यह छ इंसानस समाजस मज थोद तुलान तो अख आला मुकाम अता करान। इल्म सत छ कौमन हंज खुशहाली तो प्रापर जाई। इल्म छ हथियार यम सत दुश्मन हेको दोस्त बनवित। इल्म सत हेको ब्रह्मन लूकन हंज जिंदगी मुतलिक जानकारी हासिल करित। इल्म छ इंसानस खुदाय सुंद अख बंद बनावन तम सुंदन अवसाफन तो एहतियारन मुतलिक जान दिवान। इल्म सत छ लूकन मज जवाली, बदकारी, दगाबाजी, धोखबाजी दी तो बदकारी खत्म सपदान। इल्म सत छ इंसान पनुन वजूद पहचावित हेकान। यह छ नफसानी खवाहिश काबे रटान छ रूहानी तरक्की लबान। इल्म छ गाश युस अन गटिस मज रईमितन लूकन वथ हावान छ। इल्म छ मुल्कस, इलाकस तो इंसानस हिफाजत करान। इल्म सत आय तम सामान बनावन यम सत इंसान सन जिंदगी सहल तो आसान आस। इल्म सत छ अमीरी तो गरीबी हंज तफरीक मिटावन यिवान। गुब्रो तह बोजू यह पूरा अस यह मजमून इल्मस मुतलिक। इल्म कोता छ सान खतर जरूरी, परन कोता छ सान खतर जरूरी। इल्म वराय छ इंसान अनपोर छ, जाहिल छ, बेकल छ। कह वन यह छ खर, अमिस ना पतह। ये पोर्मुत आस तेल वन अमिस कहानी खर। इल्म वराय छ इंसान खरे आसान। इल्म छ सान जिंदगी हुंद अख आम हिस्स। दपान यह हसा छ अख अजीम तो लाजवाल दौलत। अजीम तो लाजवाल दौलत तो यह छ हर अकिस इंसानस पज हासिल करन। क्या इल्म पज हर अकिस इंसानस चाहे जन यस्तन तो मर्द यस्तन, लकुट यस्तन बोड़ यस्तन। इल्म वराय छ इंसान अनपोर तो जाहिल। दपान गोब्रो इल्म वराय छ इंसान अख हैवान यमिस न हेस ते न होश आसान छ। दपान इल्म वराय छ इंसान हैवान यमिस न हेस या होश छ। इल्म छ नूर तो जहलत अनगुट इल्म वराय छ इंसान मर्द तो इल्म सत छ अकल पौद गछान। दपान इल्म हसा छ सान जहलत अनगुट इल्म वराय छ इंसान मर्द छ सह छ जिंद कहें, सह छ मर्द। हु मर्द ना मोमत मर्द गो कशिर पे तस छ कुनिच पतह। इल्म छ इंसानस अकल तो पौद करान। इल्म सत छ इज्जतस तो हुरर गछान। इज्जत सान अगर कुन जाय गस दपन यह छ तालीम याफ्त बच्चे, अमिस सत करू इज्जत सान कथ। तमिस आस इज्जत पगह छ आसान बनान छ युस यम इल्म पोर तम किस्मत यस आस सह बन जज ते, सह बन DSP ते, सह बन SP ते, सह बन SHO ते। बनान छ बड़ बड़ अफसर ते बनान छ इल्म सत ये इंसान पर। तो इल्म छ समाजस मज थोद तुलान। समाजस मज गो लूकन मज ते छ कथ हेकान करित, बिहित हेकान महफिल मज। इल्म यम न पोर्मुत आस तस सह क्या कर कथ तो अख आला मुकाम अता करान। इल्म सत छ कौमन हंज खुशहाली तो प्रापर जाई। इल्म छ हथियार यम सत दुश्मन हेको दोस्त बन। दपान इल्म सत हसा छ कौमन हंज खुशहाली प्रापर जाई ते। इल्म छ अख हथियार ते सामान अख छ सह छ दुश्मन हेको दोस्त बनवित। इल्म सत हेको ब्रह्मन लूकन हंज जिंदगी मुतलिक जानकारी हासिल करित। दपान यम ब्रह्म लूक छ, यम ब्रह्म अस ब्रोह छ उठमित सन यम मूद पथ कुन तिहिंज पीर मै अस हसा तथ मुतलिक ते हेको जानकारी हासिल करित। कम सत इल्म सत। इल्म छ खुदाय सुंद असल बंद बनावन तम सुंद अवसाफन तो
اختیارَن مُتعلِق زان دِوان دَپان علمہٕ سۭتۍ ہَسا ہٮ۪کو أسۍ پرٛٮ۪تھ کُنہِ مُتعلِق یہِ کٔڑِتھ پرٛٮ۪تھ کُنہِ اختیارَن مُتعلِق زان دِوان علمہٕ سۭتۍ چھِ لوٗکَن منٛز زوٲلی بدکٲری دغا بٲزی دوکہٕ بٲزی تہٕ بدکِر اگر کانٛہہ بد کِردار آسہِ دوکہٕ باز آسہِ دغا باز آسہِ زوٲلی آسہِ تہٕ سُہ چھُ گژھان ختم کَمہِ سۭتۍ چھُ گژھان علم پرنہٕ سۭتۍ علمہٕ سۭتۍ چھِ اِنسان پَنُن وجوٗد پہچٲوِتھ ہٮ۪کان دَپان علم اگر آسہِ نہٕ اِنسانَس کینٛہہ سُہ وٕچھِ پَنُن علمہٕ سۭتی ہیٚکہِ وجوٗد پَنُن پہچٲوِتھ بہٕ چھُسا اِنسان کِنہٕ حیوان چھُس تہٕ نفسٲیتی خوٲہِشت کانٛپہِ رٔٹِتھ نفسٲیتی خوٲہِش رَٹہِ اِنسان کانٛپہِ اَکھ أکِس کُن وٕچھِ نہٕ بُرٕ نظرِ کینٛہہ خیالات اگر بُرٕ وَتھنَس تِم تہِ وٕچھِ نہٕ کینٛہہ کانٛپہِ رَٹہِ کٲشِر پٲٹھۍ کنٹرول کَرِ پنٛنِس پانَس روٗحٲنی ترقی لَبان علم چھُ گاش یُس اَنہِ گٔٹِس منٛز رٲوۍمٕتٮ۪ن لوٗکَن وۄتھاوان چھِ دَپان روٗحٲنی ترقی تہِ چھِ لَبان سُہ تہٕ علم چھُ گاش تہِ اَکھ سُہ چھُ اَنہِ گٔٹِس منٛز رٲوۍمٕتٮ۪ن لوٗکَن وَتھٕ ہاوان علم چھُ مُلکَس علاقَس تہٕ اِنسانَس حفاظت کَران دَپان علمہٕ سۭتی ہَسا چھُ مُلکَس تہِ علاقَس تہِ اِنسانَس حفاظت کَران علمہٕ سۭتۍ آیہِ تِم سامان بَناونہٕ علمہٕ سۭتۍ آیہِ تِم سامان بَناونہٕ کٕم سامان آیہِ بَناونہٕ ییٚمہِ سۭتۍ اِنسان سٕنٛز زندگی سہل تہٕ آسان گژھِ دَپان علمہٕ سۭتۍ ییٚلہِ اَسہِ علم کوٚر حٲصِل تیٚلہِ ہَسا کَرِ ساینَسَن کٕم کٕم ترقی ساینَسَن بَنٲوۍ تِم کٕم سامان مگر ییٚلہِ پوٚرمُت چھُ ییٚلہِ تٔمِس دٮ۪ماغ آسہِ اَن پوٚر کیٛاہ ہیٚکہِ سامان بَنٲیِتھ علمہٕ سۭتۍ چھِ أمیٖری تہٕ غریٖبی ہُنٛد تفریٖق مِٹاونہٕ یِوان دَپان علمہٕ سۭتی چھِ أمیٖری تہٕ غریٖبی گژھان ختم سُہ چھُ مِٹاونہٕ یِوان گوٚبریونُم چھُ مُتزادہ الفاظ کشمیٖریَس یِم تہِ تُلِو أتھۍ سۭتۍ أتھۍ مضموٗن لیوٚکھ أتھۍ سۭتی لیکھِو یِم تہِ اِنسان حیوان دۄہ رات گرمی سردی تھوٚد بۄن یُن گژھُن اَصٕل خراب خۄشبوٗ بدبوٗ دانا بیکَل گۄڈٕ پَتہٕ زِد زٔوِل اَدزٔوِتھ سفید کرٛہِنۍ گاش اَنہِ گوٚٹ سیوٚد ہوٚل ٲبی خۄشکی نیک بد پٮ۪ٹھ تَل گُناہ ثواب قصوٗروار بے قصوٗر پوٚز اَپوٚز أمیٖر غریٖب زیوٗٹھ ژھوٚٹ اَسُن وۄدُن دوس دُشمَن چالاک ڈوڈٕ دٔچھُن کھووُر موٚدُر ژُک نوکر مالِک یِم چھِ گوٚبریو مُتزادہ الفاظ گٔے ضِد اَکھ أکۍ سٕنٛدۍ اَپوزِٹ اَکھ أکِس کیٛاہ لَگہِ یِم تہِ تُلزیو گوٚبریو کاپی پٮ۪ٹھ أتۍ کَرو أسۍ کٲم یِم أنۍنو پَگاہ اٮ۪گزامَس منٛز أتی ہیٚکِو لیکھِتھ یِم باقٕے وَسَلام باقٕے گوٚو